बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिया टी वी एच डी का मकबूल प्रोग्राम वसेब रंग हिन के तुरा मेज़बान तुरा भाई शमशाद सिराई हाजिर खिदमत ते सलाम अर्ज़ करेंदे। सामीन ते नाज़रीन तो मैं दसेंदा जुला कि साडे ई प्रोग्राम को तुहाडे तक पहुँचाने वाले साडे एक्सपर्ट इंजीनियर हैं ते साडे प्रोड्यूसर हैं साईं अब्दुल रहमान फरीदी साईं। ते ये प्रोग्राम तुसां फेसबुक ते लाइव देते पे हो। अगर ये प्रोग्राम को सुन के तुसां कोई अपने कमेंट देना चाहो तो वो भी तुसां उत्थे दे सकते हो। उसके बाद यूट्यूब ते भी तुहानू ये प्रोग्राम पूरा मिल सी। सारे अज दे जिवें जो साडा फॉर्मेट है कि असां थल धरती दे कहीं ना कहीं फिगर को अदबी इल्मी और जिन्हों का बहुत बड़ा वर्क होंदे उन्होंने को असां मदू करेंगे। आज साड़ी खुशबख्ती है कि सारे जिहड़े मेहमान हैं वो मोहताज तारफ शख्सियत कह नहीं, उन्होंने बहुत सारा ढेर सारा काम है तो उन्होंने गल मोड़ करेंदे पे तो वो सराइकी उर्दू दे विच दुहाएं उर्दू नज़म नसर इन और तहकीक का बड़ा वड्डा नाम है। मेरी मुराद है प्रोफेसर डॉक्टर गुल अब्बास अवान साईं तो वो सारी अज के मेहमान इन साईं असां उन्हां को वेलकम आदो। जी बहुत मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, सामीन मोहतरम, क्या हाल है? ठीक ठाक हो? मैं सब तो पहले शुक्रगुजार हाँ और शुक्रिया अदा करना जनाब प्रोड्यूसर साहब अब्दुल रहमान फरीदी साहब का और जनाब शमशाद सराई साहब का कि इन्होंने प्रोग्राम वसेब रंग में को दावत दी है। और मदद की गाल है कि मेरी ये जिंदगी का पहला प्रोग्राम है कि जी वसेब रंग मैं मेहमान हाँ बगरना पिछले 20 साल तो मैं वसेब रंग का मेज़बान होना। जी वसेब रंग तुहाडा प्रोग्राम है मकबूल FM रेडियो 89 का और को खुशी है और परे परे ते तुहाडा प्रोग्राम सुनिया और देखा वंदे। ये साडा प्रोग्राम है थल रंग। थल रंग वसेब रंग फिर मैंने बैठे आवे ना थल रंग जी ठीक है। थल रंग है सही। थल रंग दे विच साडे थल सिर्फ साडा मरकजी थल दा जड़ा है वो लइया है। ये तो थल शुरू थिंदे साडा बखर तो गिन के ते मुजफ्फरगढ़ ताईं तो जितने भी साडे इंदे शायर हैं, अदीब हैं, दानिशवर हैं, मुहक्किक हैं वो सारे मेहमान बन सकते हैं। जी बिल्कुल सही है कि मुजफ्फरगढ़ को गिन के मियाँ वाली तक के इलाके तक वेंदे और ये तकरीबन लंबाई विच कोई 190-191 किलोमीटर बनते और चौड़ाई 60 किलोमीटर बनते हैं जी। सादा जड़ा लइया है वो थल दा मरकजी शहर है और इंदे विच बहुत सारे साडे मुहांदरे साडे लिखारी साडे अदीब दानिशवर गुजरन तो अज अजोके दौर दे विच साडे जिहड़े जिन्हां को आख सकूँ कि जिन्हां दा परे परे ते ना है और अपने तहकीक नाल अपने वर्क नाल वो काम करें वो सही तुसां प्रोफेसर डॉक्टर गुल अब्बास अवान साहब बड़ी मेहरबानी सी फखर है। तो साडा फॉर्मेट है डॉक्टर साहब इवें कि असां उहे तो तुहाडा तारफ कौन नहीं जानदा लेकिन जड़ा नौजवान अज साडा खास तौर पर सोशल मीडिया के नाल जुड़ा बैठे या यूट्यूब ते बैठे या कहीं ना कहीं वो देदा बैठे तो उनको जानन कीते असां तुहाडा तारफ तुहाडी ज़बानी सुनना चाहते हैं कि तुहाडा जमपल कित्थों दा है और तुहाडा खानदानी पस मंज़र क्या है, तुहाडे बाल बलोड़े कितने हैं और तुसां अपने पेशवराना अंदाज कितना तैनात रहे हो, क्या क्या खिदमात अंजाम देते हैं और इल्मी अदबी तुहाडा स्टेटस कितना है और तुहाडे जिहड़े प्रोग्राम हैं तुहाडे या जितने भी तहकीकी काम हैं वो के तक पुजे। बहुत मेहरबानी सी। मैं दी पैदाइश सी महल्ला फैदाबाद दी महल्ला फैदाबाद पुराने बलूच अज दे बिल्कुल बैक ते है लैया शहर थी और ये 5 मई 1964 की दीवार है। बरोज सुमार बाबा सिंह की डायरी थी मेरे को लिखा है मिला लेकिन ये कि जी मेरी सरकारी डॉक्यूमेंट्स पे उतना 1 साल ते 1 महीना मेरी उम्र
کوئی ڈھیر لکھی ہوئی ہے. کوئی جی ہاں میرا خیال ہے کہ شاید میں بچپن کوئی پڑھاؤ کو ڈھیر ہو سا تو بابے آخو سی بھی یہ ہوں ان کو داخل کرو. صحیح. لیکن سر ہے کہ فطرت خود بخود کرتی ہے لالا کی ہنا بندی. جی لالا کی ہنا بندی ہے نا سی اندر کوئی رول بھی نہیں ہوتا. میرا خیال ہے کہ اگر میں اپنی اصلی ڈیٹ آف برتھ اندراج سے ہوا ہاں تو میں شاید بہت ساری چیزوں تو محروم بھی تھی گیا ہوں. اور ان سمجھ گنو بھی اگر میں ریٹائر تھی گیا اپنی 1 سال تو 1 مہینہ پہلے. ٹھیک ہے. میں اپریل 2023 بھی ریٹائر تھی ہاں اور 1 جون 2023 کو دوں وہ سارے تبدیلیاں آ گئے سارے فائنینشیل بینیفٹس دے وچ. اگر میں اپنی ریکارڈ کے مطابق تھی ہاں تو کم از کم 70-80 لاکھ کا نقصان تھی گیا. جی ہر کام مسئلہ اللہ صحیح نہ اللہ صحیح نہ. اچھا ان یہ بھی تھی کہ میرا کیریئر بھی جلدی شروع تھی گیا. صحیح. میں 18 سال کا پہلے تھی گیا تو میں وہ کیریئر بھی اسٹارٹ تھی گیا. تو میری بنیادی تعلیم جڑی ہے وہ نمبر 3 سکول دی ہے. اچھا. نمبر 3 سکول ریلوے اسٹیشن کے بالکل سامنے. بالکل. تو اتھاں میرے والد صاحب جنہاں نادر شیر خان وہ چنگیات آفرائی انسپیکٹر بھی ہیں سپرنٹینڈنٹ بھی رہ گئے. اچھا اچھا. انہوں نے دفتر دن بالکل نال ہی وہ نمبر 3 سکول ہے. تو میرے برا پہلے بھی اتھی پڑھتے ہیں میں بھی اتھی پڑھ گئی ہوں. اتنا سب کو دوسرے جڑے اساتذہ کرام بھی نہیں سی وہ بڑے نا آن پائے. اچھا. ایک شیر زمان سارے ٹیچر ان سے گلزار طالب علم سسر ان پہ نور محمد نظامی سے. اچھا اچھا. وہ میرے پرائمری سکول کے ٹیچر ہیں پہ اور وہ مطلب جی میں سخت ٹیچر ہوتے نا وہ ہیں پہ. لیکن سچی کا حال ہے کہ ان ویلے بھی اصل کو مطلب کہ انہوں نے جڑا بھی ہے مار دا خوف ہی پیا یا جڑا بھی سلسلہ ہی پیا لیکن انہوں دی اہلیت کی وجہ کو انہوں دی محنت کی وجہ کو میں تے امین سہیل اساں ان ویلے وظیفے کا امتحان پاس کیتا ہے. کلاس میں جی میں تو امین خان کلاس پہلے ہے. ٹھیک ہے. اتنا سارے کن جگہ ٹیچر ہیں پہ یونس بوزار صاحب کے والد ہیں پہ. اچھا. جی الہی بخش صاحب ہونے اور بل سلیم جونی صاحب دے چچا ہیں پہ. عبد المجید صاحب جونی صاحب وہ سارے ہیڈ ماسٹر بھی ہیں پہ. اچھا ان دوران ہی سلیم جونی صاحب ہونے بھی تشریف لائے اپنے وہ انٹرنی طور پہ اور انہاں بھی سب کو مطلب ہے کہ پالش کیتا. وہ سکول کا جڑا سر عرصہ ہی پیا گو کہ پرائمری کلاس ہوں اتنا شعور نہیں ہوتا. لیکن میرے خیال ہے کہ سب تو مشکل جڑا مرحلہ ہے وہ پرائمری دی تعلیم ہے. اور میرا اج بھی یہ یقین ہے پیا اگر ساری حکومت نہ گریڈ 20 دے مرات جڑے تک پرنسپل کو دینن سے نا اگر وہ سارے پرائمری سکول ٹیچر کو دیون تو وہ شاید سارے کو ڈھیر ڈیزرو کرنا اور آن میرٹ ڈیزرو کرنا. بالکل. کیونکہ وہ دسے نا کہ بھی اے الف ہے تو اے بے ہے تو اے پے ہے. یہ ایک کورے کاغذ ہوتے ہو ان کو سٹارٹ کرنا بعد اصل میں سارے کندر بس پال سسٹم آندے کالج یا سارے کو یونیورسٹی تو بڑے پڑھائے ایم فل پی ایچ ڈی جی سارے کو اگر نوجوان بچے آنے تو سب اتنا تو نہیں کام نا جہاں فاؤنڈیشن کا کام انہوں نے کیتے ہیں. بالکل. اچھا ہائی سکول دے وچ اساں آ گئے ہیں سن 76 دے وچ نا 76 سے داخل تھے. ٹھیک ہے. تو ایم سی ایس سکول لگیا بچ. اچھا. اتنا بھی سارے کن جڑے ہیں پہ استاد صاحب فیض محمد صاحب ہیں پہ جام کرے میں نہیں مرحوم ہیں پہ. جی. اور 9th 10th اصل کا میں سمجھنا کہ سارا جڑا ٹرننگ پوائنٹ سر وہ 9th 10th کا ہے. اچھا. وہ تو سب کو استاد ربی مات سے ملے ہیں نامی دے وچ جنہاں کو دادا ربو آتے ہیں. ٹھیک ہے. اور وہ بہت قابل کرنا. اچھا. میں اگلی عمارت انہوں کو یاد کی تھی پیاسے میرے دوست نے اقبال کراچی والے وہاں کہ یار یاد ہے کہ عمارت سردیاں اچھا سب کو نا وہ زیرو پیریڈ پڑھنے ہیں سردیاں میں. کمال ہے یار انہوں لوگوں نے. تے انہوں نے آخر جی وہ آئے نا تو انہیں مطلب کمری بھی بیٹھے ہیں تھا کو انہیں نہیں کرنے بیٹھے ہیں نا سر. تے وہ آخر نے آ کہ یار وہ اج نا میں چاہ پی کے کہنی میں
ਤੇ ਬਰਾਤ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੀ ਗਈ ਹੈ, ਲੱਕੜੀਆਂ ਸਿੰਮੀਆਂ ਹਨ ਪਈਆਂ। ਸਹੀ ਉੱਤਾਂ ਦੀ ਉਸਤਾਨੀ ਆਖੇ ਵੀ ਚਾਹ ਪੀਤੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੁਲੇਂਦੀ ਰਹੇ ਕਿ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਬੱਲੀ, ਤੇ ਮੈਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਬਾਹਰ ਆਏ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਨ ਸਰਦੀ ਦੇ, ਮੈਂ ਬਹਿਣਾ ਪਿਆ। ਔਰ ਉਹ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਡਿਵੋਟਡ ਲੋਕ ਹਨ ਉਹ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਆਪ ਉਹ ਸਾਡੀ ਦੂਜੇ ਹਨ ਪہ مطلب خدا بخش صاحب ہوਣੀ ਅੱਛਾ ਖੁਦਾ ਤਾਂ مطلب خدا بخش صاحب ہوਣੀ ਅਸਲ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਉਹ ਤਾਂ ਕਾਦੀ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੀ, ਜੀ। ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਘਰ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਨਾ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਪਰ ਅਬਦੁੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਔਰ ਉਸਤਾਦ ਖੁਦਾ ਬਖਸ਼ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਇਤਰਾਫਨ ਆਦਮੀ ਹਾਂ ਵੀ ਅਗਰ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਇਹ ਮੈਂ ਉਸਤਾਦਾ ਨਾ ਹੋਣਾ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਕਿਤੇ ਰੇੜੀ ਲਈ ਖੜੇ ਹੁੰਦਾ। ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਉਹ ਵੇਲੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹਨ ਨਾ ਸੀ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਕਮਰਸ਼ਲਾਈਜ਼ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਕਰਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਰਫ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਬਾਲ ਹੈ ਔਰ ਵਾਲਦੈਨ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਅਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਣੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਖਾਉਣੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾ ਟਿਊਸ਼ਨ ਸੈਂਟਰ ਹਨ ਨਾ ਕੋਈ ਇਹਦੇ ਜੀ। ਉਸਤਾਦ ਰਬਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਹੋਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਮਰਹੂਮ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ ਸਮਝਦਾ। ਔਰ 5-4 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲੇ ਜਾਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੈਂ MCB ਗਿਆ ਤਾਂ ਉੱਥਾਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮਸਰੂਫ ਹਮ ਤੇ ਅਕਸ਼ਰ ਚੈੱਕ ਲਿਖਦਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਕਿ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੂੰ, ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ आई है और लड़के अच्छा ये चेक लिख लो तो फिर मुझे भी देख लेना। मैं को मतलब महसूस ही भी साथब की आवाज़ है मनो सवाल जी हाँ। मैं खैर भज के उन्होंने कुल गया वो सोफे ते बैठे अंत है लिटरली अमलन मैं उन्होंने को झुक के मिलन तो खैर आम छी गाल है सारे खैर स्टूडेंट्स को मिलन आई टच्ड हिज फीट। मैं उन्होंने पैरों को ना हाथ लाए ਜਿਹਦੇ ਵੇਲੇ ਮੇਰੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮਹਿਸੂਸ ਤਾਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਹੱਥ ਮੇਰੇ ਪੈਰਾਂ ਕੋਲ ਲੱਗਦੇ ਪਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੌਰਨ ਮੈਂ ਕੁਛ ਆਤੇ ਜਾਣਾ। ਸਰ ਇਹ ਉਹ ਲੋਕ ਹਨ ਨਾ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਜ਼ਮਾਨੇ को ਗੁਰਬਤ ਤੋਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਤ ਤੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਕਿਸੇ ਮਕਾਮ ਤੇ ਪਹੁੰਚਾਇਆ। ਅੱਛਾ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਸਮਝ ਮੈਂ ਕੀਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜੇ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ को मतलब ਕਿ ਇਹ ਝੁੱਕ ਕੇ ਮਿਲਦਾ ਪਿਆ ਹਮੀ तो उन्होंने कहा कि यार चल उठी ना पर मैं कहना तो हूँ पिछा भी देखना मैं जो डिठे वो बैंक दे तकरीबन तमाम लोग मेरे पास उठी खड़े दे वर माई स्टूडेंट्स। वाह। और मेरे को ना पता ही कि मेरे स्टूडेंट्स क्या जबरदस्त सीन एक मंजर बड़े मैं कहा ये भी देखना मैं को आखने कि हुण तू भी तो देखना मैं तो इतना अक्सर आना मेरे वास्ते ते कि नहीं उठे ते अगर तू झुकदा पे तेरे वास्ते झुकदे पे। तो मेरी ਜਿਹੜੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ है ਇਹਦੇ ਸਬਕ ਹੈ ਇਹਦਾ ਇਹੋ ਹੈ ਪਿਆ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਅਸਾਂ ਅਦਬ ਕਰੇ ਸੋ ਜੀ ਬਾਦਬ ਬਾਦਬ ਜੀ ਇਹ ਸਰ ਇਹ ਕਿ ਅਦਬ ਮਿਲਸੀ ਜੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ ਕਾਸ਼ਤ ਹੈ ਨਾ ਕਾਸ਼ਤ ਕਰੇ ਸੋ ਅੱਜ ਦੀ ਕਾਸ਼ਤ ਕਰੇ ਸੋ ਔਰ मोहब्बत काश्त करे सो खुलूस काश्त करे सो तो खुलूस शे सो। अच्छा अगर बनावट काश्त करे सो मुनाफकत काश्त करे सो तो मिल सी। ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਸਕੂਲ ਖੇਡਦੇ ਹਨ ਪੇਪਰ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਾਮਰਸ ਕਾਲਜ ਸਾਡੇ ਖਾਨਮਨ ਭੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਬਣੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਉਰਦੂ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇੱਕ ਦੀਵਾ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤੇ ਅਸਾਂ ਵੀ ਉਹਦਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਨੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਪੇ ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਜੀ ਅਸਾਂ ਇਕੱਠੇ ਕਲਾਸ ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਕ ਵਾਰ ਬਲਕਿ ਉਹ ਲਈ ਆਏ ਵਦੇ ਹਨ ਤਾਂ ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਬੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੁੱਕੀ ਮਿਲਦੇ ਪਹਿਨ ਵਾਲ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛੇ ਵੀ ਇਹ ਮੈਂ ਕਿ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਅਬਦੁਰਰਹਿਮਾਨ ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਬਣੀ ਆ ਇੱਥੇ ਹੀ ਮਿਲੇ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਬੜਾ ਇੱਕ ਖੂਬਸੂਰਤ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਪੂਰੀ ਕਲਾਸ ਕੋ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਉਰਦੂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਪਣਾ ਪੀਰੀਅਡ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਤਾਂ ਉਹ ਹਰ ਬੱਚੇ ਕੋ ਆਦਨ ਤੋਂ ਇੱਕ ਸ਼ੇਅਰ ਸੁਣਾਇਆ ਸੀ ਜੀ ਜੇ ਕੋ ਨਾ ਹੀ ਜ਼ੌਕ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਉਹ ਦੂਜੇ ਨਹੀਂ ਵਾਰ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਆਂਦਾ ਤਾਂ ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਣ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਜੀ जी बस मैं बल मुख्तसर करूँ तो मैं बल MPhil और PhD कीते LLB कीते और अच्छा ये तुसा क्या वक्त यूनिवर्सिटी या आपने तौर पे नहीं सर मैं BA MA तो आपने तौर पे कीते। अच्छा MPhil और PhD ओपन यूनिवर्सिटी को कीते है ना क्योंकि मैं इनमें समझो कि MA कीते ना सी मैं MA कीते 87
87 की थी 88 की मेरी जॉब थी गई है ना तो लेक्चर देना अच्छा दिसंबर 88 तक इंटरव्यू थी गया है पहले तुम्हारी एक जॉब उनसे शुरू ਵਿੱਚ ਨਾ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ अर्थ ਕੀਤਾ ना सी भी अगर मैं अर्ली आया ना सही हाँ वो अर्ली ਇਹ ਆਇਆ ਕਿ 82 ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਲਈਆ ਬਣੇ ਨੇ ਸੀ हाँ जी जी ਤਾਂ ਉਹ ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਸੋਚ ਹਨ ਇਨਾਇਤ ਮਤਲਬ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਨ ਯਾਰ ਨਾ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਲਰਕ ਬਣਾਵਾਂ ਨਾ ਤੇ ਟਾਈਪਿੰਗ ਦੇ ਟੈਸਟ ਇਕੱਠੇ ਦਿਉਂ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿ ਯਾਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਈਆਂ ਅਕੇ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਵੀ ਤਾਂ ਦਰਖਾਸਤ ਦੇ ਸੀ ਉਹ ਅਸਾਂ ਨਾ ਦੁਆਏ ਦਰਖਾਸਤ ਮਤ ਤਿਆਰ થઈ ਗਈ ਉਸੇ ਡੋਮਿਸਟਰੀ ਮੇਰੇ ਬਣਾਇਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਮੁਖਤਸਰ ਇੱਕ ਸਾਡਾ ਆਖਰੀ ਰਿਵਾਜ ਜਿਹੜੀ ਮਾਰ ਕਲੋਜ਼ਿੰਗ ਡੇਟ ਹੈ ठीक है ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦੀ ਮੇਰਾ ਡੋਮਿਸਾਈਲ ਬਣਾ ਔਰ ਅਸਾਂ ਨਾ ਉਥਾਂ ਐਮਪਲਾਇਮੈਂਟ ਐਕਸਚੇਂਜ ਦਾ ਦਫ਼ਤਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੁਜ਼ੱਫਰਗੜ੍ਹ ਅਸਾਂ ਉਥਾਂ ਦਰਖਾਸਤ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾਉਣ ਗਈ ਉਸੇ ਮੈਂ ਛੋਟੇ ਟੇਬਲ ਹੀ ਪਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਲੜਕਾ ਹਮ ਤੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਅੰਕ ਦੀ ਦਰਖਾਸਤ ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਉਹ ਦੋ ਦਰਖਾਸਤਾਂ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਇੱਕ ਸਟੈਨੋ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਜੂਨੀਅਰ ਕਲਰਕ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਜੂਨੀਅਰ ਨੇ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਨਾ ਸਹੀ ਮੇਰੇ ਨੇ ਥਾਪ ਮਾਰੀ ਸੀ ਉਹ ਅਗਲੇ 4 ਵਜ ਗਏ ਨੋ ਮੋਰ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਸੀ ਉਹ ਮੈਂ ਕਿ ਯਾਰ ਇਹ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਸੀ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਈਆਂ मैं को तो जॉब की जरूरत कोई नहीं है ना भी इन तू दर्द कहूँ आके बस हूँ दर्द थी क्यों कटिंग किस मैं ढकी सा असा उन्हें बड़े मिन्नत की खैर उसने ना वो एप्लीकेशन एंटरटेन ना की थी चूँकि मेरे को जॉब की जरूरत ना है हाँ जेटे मार वो जूनियर क्लास के टाइपिंग टेस्ट वगैरह हम सारे कामर्स कॉलेज की सारी क्लास खाली 2-4 बंदे गए वधिया से बुखारी साहब ने मेरे को आखा कि यार तूने गया मैं सर मैं तो दो कहना है वो तो मैंने सोच रही तो उनके वास्ते मैं गया हम तो नहीं तो आख यार तू नलायकी की है तू हम स्टैनो वास्ते बने अच्छा अच्छा मैं खैर बदो स्टैनो वास्ते गया और मेरे को याद है कि मैं जिसम ट्रेन से वेंदा पे हमें ये सारे वाक़त नहीं मतलब जिसमें पिया के सारे लोग देखा ना भी असा केड़े बैकग्राउंड तो गए हैं हाँ कि मैं ट्रेन से बड़ा रश ही पिया लोग इस्लामाबाद पिंड तो इंटरव्यू देने वास्ते वेंदे पे हैं ते मैं भी वो ट्रेन दा जड़ी बर्थ नसी हुंदी वो पट्टा पकड़ के खड़ा थी कोई आके जी मैं असिस्टेंट वास्ते हाँ कोई आके किस वास्ते ते कोई आके जी मैं स्टैनो हाँ यार मेरी तो 20 साल तो नौकरी है लइए आ वैसा तो मेरी स्पीड इतनी है तो मेरी स्पीड इतनी है सही तो मेरे को पूछने हाँ छोकरा तू कितना मैंने पे किस वास्ते मैं कहीं मैं स्टैनो वास्ते थे वो सारे ने कह मारा भी यानी मुझे नहीं फुटियाँ तो मैंने पे स्टैनो वास्ते ठीक है खैर जनाब वो तो टेस्ट थी गया टेस्ट तो बाद जो टाइम मेरे को इंटरव्यू वास्ते कॉल की तो ने वो एक कोर्ट रूम ही पिया अदालत कमरा ही पिया और उनके कटहरे भी सामने बैठे थे फैसल तहसीन मेमन साहब डिप्टी कमिश्नर तो मैं ना सर पब्बा दे बाहर खड़ा थी कि ना तो मेरा कद नहीं बहना पिया होता मैं को जी ये आपका टेस्ट है मैं जी मेरा है जी वो आखिर नहीं ये आपका नहीं हो सकता अच्छा ये किसी ने नकल कराया आपको किसी ने पेपर आउट किया मैं मेरे को क्या पता मैं तो कॉलेज स्टूडेंट था नहीं सुप्रिटेंडेंट को इनका टेस्ट दोबारा दें दोबारा इनके स्पीड के टेस्ट है खैर वो मेरे को उन्हें दोबारा स्पीड टेस्ट लिखवाया पहले तो था उसको वो ट्रांसलेट की थी बेटिया से पर मेरे को नहीं मुझे आकर सुनाए मैं दूसरी बार ना सुनवाया और जड़ी मेरी गलती पहले है वो मेरी वो गलती भी दूर थी गई मेरे को पहली बार नंबर मिले 49 दूसरी बार मेरे 50/50 वाह तो मैं वहाँ सिलेक्टेड वाह ठीक है जी आपके आर्डर हो गए इस तरीके नाल सर मैं वो 82 ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਸਹੀ अच्छा तो बताओ स्टेनो डीसी ऑफिस में भर्ती थी गया बिल्कुल बिल्कुल वाल मैं बीए की थी मैं एमए की थी उथों ही बोला मैं ना डिपार्टमेंटल थ्रू यानी कि तुसा उनको ये नहीं समझा कि बस मैं को जॉब मिल गया तो मैं जड़ा ना इथाई अपने आप को वो करा तुसा अग्गा पे अपने आप को बढ़ाए अपना तालीम बढ़ाइए अपने आप को अग्गा गिन गए सर मेरे एक दोस्त हैं रब नमाज खान मरहूम अल्लाह तबारक व तआला जी ज़्यादा जिक्र करें जो ये वो असन वो रीडर इसी से मैं एम स्टैन अस इकट्ठे मूव करेंगे यहाँ से वो एक ही बार ना अस आधे पैसे देके बंदा सबको मिला रेलवे फाटक को 3 करोड़ तो उन्हें ना रब नमाज खान को हाथ मिलाया और उनके नाल गाल करके मैं चला गया उन्हें मैंने हाथ की ना मिलाया ना असो जो ही वो गया तो मैं पूरा नमाज खान आया कहूँगा कि यार एक लिखी है डीसी ऑफ हद जाब दी इशू कुछ है
अगर उनको मेरे नाल कम है तो उन्हें मेरे को हथ मिलाए, हाँ अगर उनको तेरे नाल कम होवे हा तो उते हथ मिला। इतना सिर्फ काम दा तल्लुक है, इंसान नाल कोई तल्लुक होवे। जे ती तुस सीट ते बैठे रहो तुहाडी वर्थ है अहमियत है, जे टाइम सीट ते ना हो फिर तुहाडी कोई वर्थ कोई अहमियत। सही उन्हें मेरे को आखा तो यार अगर इथों निकल समझ तो निकल बने, ठीक है इथों जितनी जल्दी निकल बने तेरे वास्ते बेहतर है। इन को पहले के ते को भी कुछ आदत पुख्ता थी वजन तो पढ़ना बदे तू इथों निकल। खैर मतलब मैं चूँकि पढ़ाई तर्क भी ना की थी, मैं BA किया, मैं MA किया और अल्हम्दुलिल्लाह मैं MA के बाद ही मेरी पहले इंटरव्यू थी, मेरी सिलेक्शन थी। माशाल्लाह। बेहतर है सर, अल्हम्दुलिल्लाह अपनी मेहरबानी की। अच्छा थोड़े बाल मतलब क्या करें कितने हैं क्या? जी तरह बेटे इन सीधा नदी हजाती करे थे माशाल्लाह। मोहम्मद हसन अब्बास बड़ा बेटे हैं सर, उन्हें FC यूनिवर्सिटी को देना BS इंग्लिश की थे और उन्हें FC यूनिवर्सिटी को MPhil इंग्लिश की थे और उन्हें BS कुछ टीचर लिखे हैं और MPhil भी उन्हें टीचर लिखे और उन्हें जेंडर स्टडी उतर लिखे भी सारे यहाँ सिनफी इम्तियाज़ क्या है सर कि असल लोगों के रवैये जो है ना मर्द नाल क्या है औरत नाल क्या है ट्रांसजेंडर नाल क्या है वो उन्हें मेन फोकस उन्होंने कुछ इंडियन नावल और पाकिस्तानी नावल के दरमियान जो ना तकाबली ज़्यादा की थे। और रिसेंटली वो भी वापस है कि CSS के पेपर थे जी जी जो यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर पढ़े ना भी आई मैं कि यार बस तू हम छुट्टी कर घर आ के जरा 2-4 महीने सर नाल भी ला सही वो तो हूँ आजकल घरे पिया लेकिन होदा रोज बिता दे थी कि मैं कि यार अल्लाह की तो कुछ सांस पीते न बता कुछ ना घर बावण दा 2016 में गया थी पढ़ने वास्ते तो हम 5वीं थी मैं 9 साल दूसरा बेटा मोहम्मद नादर अब्बास था उन्हें उन्हें कोई 12 बजे उन्हें पेपर मुके MBBS था उसके बाद आधे के मेरे को 3 छुट्टियां इनके दरमियान सर जी तो मेरे पेपर थी कि तो मैं घर चक्कर ला बना तो मैं तो पुत्र आ वही वो शायद होने रवाना हो सी पिया कि साਡਾ ਜਿਹੜਾ छोटा बेटा है मोहम्मद वकार अब्बास वो रावी ने सी GC दौर पढ़ता पी है और वो भी माहिर नफ्सियात बनना पी है असा वो बड़ी कोशिश की थी भी वो कोई डाइव फील्ड आवे हाले को मैट्रिक 1996 में भरन 1100 लेकिन वो आके जी कुछ करो मैं मतलब है कि माहिर नफ्सियात ही बनना अब बस जिमें उन्होंने दाखिला रही गया उन्हें दाखिला कैद आजम यूनिवर्सिटी थी उन्हें नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी थी वो सारा कुछ छोड़ के बड़ी बात नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी छोड़ के भी आ दरअसल एक बड़ी तरबियत का असर है और माशाल्लाह आप भी जो वो चलाते हो पालन होना चाहिए ते बाकी तुसा ई पासे इल्म और अदब वाले पासे किवें ਉਹ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਤੇ ਅਮਲੀ ਤੌਰ ਤੇ ਕਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ सर इन्हें है कि मेरे ख्याल 2005 ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਕਿਥੇ ਕੋਈ ਸਾਡਾ FM ਨੇ ਜਸਟ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਅੱਛਾ ਇਹ ਜੀ ਇਸ ਦਿਨ ਜੂਨੀ ਸ਼ੇਪ ਬਣੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਿੰਨੇ ਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋਈ ਵੀ जी असा ना उठा जिस टाइम प्रोग्राम करने बिठो से ना ज़ाहिर है मुख्तलिफ किताबें पढ़ते आते शायरी की किताबें भी पढ़ते आते मेरा उन्हें भी प्रोग्राम सकाफत से होना है मैं महसूस करना नहीं कि जा रहे किताबें जो हैं यहाँ अपनी जगह पे लेकिन कुछ चीज़ें इन्हों को उतना भी खड़ी थी जिन्हें इतना होना शायरी है अच्छा इवें शायरी जी असा लोगों की पढ़ते बैठे होंगे हैं और लोगों को पता राई मिल रही होनी है लेकिन यार इनके को बेहतर शायरी भी थी सकती है या इनके को बेहतर नहीं तो थोड़ी इनके को मुख्तलिफ थी सकती है ता तसरुबा है नसी अंदाज या जरा है वरना दुनिया में कोई नई बात नहीं बात मैं सर वाल जिन्हें वाली प्रोग्राम करने वास्ते बैठन असा कुछ लाइव कॉल दिखते आते ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕੁਝ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸਾਕੋ ਆਦੇ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਨਾ ਇਵੇਂ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਆਦੇ ਬੈਠੇ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਕਿਤਾਬੀ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੀ ਜੀ ਉਹ ਕੁਝ ਗੱਲ ਇਵੇਂ ਹੈ ਦਿਨ ਨਵਲ ਸਰ ਮੈਂ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਪਹਿਲੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਸਰਾਇਕੀ ਸਕਾਫਤ ਦੇ ਰੰਗ ਉਹਦੇ ਮੈਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਝੋਕ
वॾे ख़ान ते अजूब ख़ान करे ना अच्छा उन करे सारा प्योर कल्चरल प्रोग्राम है बल मैं उन सकाफत कुछ मौजूद बनाया ना फिर अपनी किताब का और वो अल्लाह पाक ने मेहरबानी फरमाई कबूलियत मिली वसीयत को दो और मैं बात कर रहा पता चला कि यूनिवर्सिटी ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਸਰ ਉਹ ਬਤੌਰ ਰੈਫਰੈਂਸ ਬੁੱਕ ਵੀ इस्तेमाल करने लग गई देखिए यूनिवर्सिटी मुल्तान में तलबा को पढ़ते हैं और उनको कंसल्ट करते हैं उनके साथ जो था सकाफत पेपर है जी जी मेरे को मतलब हौसला मिला लोगों ने फोन आते हैं जनाब की ये चीज़ नहीं वो मैं आप पढ़िए वो बेसिकली तुसा सकाफत को कल्चर को वो ਜਿਹੜੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਟੂਡੈਂਟ ਲੈਵਲ को रख के ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਨਾ ਵਕਤ ਦੀ ਇਸਲਾਹੀ ਤਾਰੀਫ ਉਹਦੀ ਲੁਗਤ ਜਿਹੜੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖੇ ਨਾ ਬਾਕੀ ਉਹ ਸਟੂਡੈਂਟ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਮੁਫੀਦ ਕਿਤਾਬ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਸੇ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਨਵੀਆਂ ਵੀ ਉਠਾਂ ਕੁਝ ਤਲਾਸ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਰਹੀ ਪਿਆ ਵੀ ਇਹ ਨੀਦਰ क्या लफ्ज़ है अच्छा मेरे को नींदर कोई ऐसा लफ्ज़ है पिया कि जब उसके कहीं भी साथ इस्तेमाल ना कर दिया ठीक है नींदर लफ्ज़ जो है पिया तो सिर्फ कोई टिपिकल एक खास आइटम में पिया भी शादी तो बाद ਜਿਹੜਾ ਪੈਸੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਨੀਂਦਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਕਿ ਮਾਨਵੀਅਤ ਸਾਡੇ ਵਸੀਅਤ ਨਾਲ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ ਬੇਮਾਨੀ ਸ਼ਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਨਾ ਸਹੀ ਵੱਲ मैं खोजा तलाश कर लोगों को पूछा मेरे को एक पहाड़ी इलाके एक बुजुर्ग ने आता उन्हें आखिया यार गाह ने कि ये लफ्ज़ ना बिगड़ा होया लफ्ज़ है अच्छा ये नींद नहीं ये है नींद अच्छा नींद डेमन वाह जी में डेपा है जी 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 डेपा सही ये डेपा ये नींद ये वो चीज़ है बुनियादी तौर पे ना वन मेरे को तो स्ट्राइक थी गाल भी क्योंकि डेपे नाल गेंद दा सौती जरा है तलक बढ़ते से मैं तो उन तरीके नाल जेह्ड़े टाइम मैं बहुत सारी चीज़ां ना उत्थां शामिल कीतियां उन किताब विच तो वल वो किताब ज़्यादा बेहतर वन मई में शहरिया ने पास किताब अच्छा वो हर महीने कहीं ना कोई बदमदा होता है मुशायरा नशीस सलीम साहब गिन मैंने हाँ तो उत्था मैं चीज़ों को देना हमें चल मैं को शर्म था नहीं थी कि सारे लोग सुनने बैठे मैं ना सुने ना हाँ मैंने तो कुछ शेर को नहीं वाल सर मैं मतलब कि जब शायरी को सुनने लगा ना सर वालों की थी मेरे अंदर तक जब बैठे हुए शायर में थी मतलब वो भी जाग गया लेकिन एक शुरू चीज़ों को भी दे काफ़ी रदीफ तो सामने जिले तो अट्रैक्ट करने पे होना उसने इस्तेमाल करने दे ना अच्छा कोई आके जनाब ये तो मेरी रदीफ है कोई आके जी मेरा काफ़ी है मेरे को समझ ना आवे कि यार एक रजिस्ट्री कराई बैठन इतना काफ़ी है इन्ना दे रदीफ है बिना मेरी ज़मीन है हालांकि अताज़ा दी ज़मीन है कि लोग कहते हैं हाँ गुजारिश है कि हाँ जी मतलब है कि तुसा अपना थीम नवा गिन के आदे ना थीम नवा गिना दे तुसा अपनी गाल नहीं काफी रदीफ तो होंदे थीम तो पूरा अपना होंदे अपना अगर थीम ही हुए तो बाल दा बंदा आके ने भी ओदी कोई कॉपी की थी लेकिन तो अगर थीम अपना है पिया और पर अपना अंदाज है पिया ते काफी रदीफ तो करते रहना थी बिल्कुल वो तो बड़े बड़े शहरों को भी आका गया बल्कि सारे एक बड़े शहर था अकबर इलाहाबादी को आका हुआ कहता अगर मैं थोड़ी के काफ़ी रदीफ लिखी तो दरअसल थोड़ा एतराफ़ है पिया कि मैं तो कुछ मुतासिर ये ऐसी गाल नहीं सो असा लोग लिख लेते होते हैं अच्छा चोरी की छह बंदा लुके दे चोरी छह बंदा करा मैं कहते इनके पढ़ते हैं बिल्कुल लुके पिया होंदे तो तुसा शुरू च उर्दू शायरी की या सराइकी सर मेरे ख्याल में शुरू में कुछ उर्दू लिखी है अच्छा बस चूँकि मैं महसूस किया कि यार सराइकी विच बहुत सारा काम करना बाकी ये वैसे मेरी सराइकी सकाफत रंग तो बाद किताब सोचना ये जो सराइकी इंशाई है मल सोचना ख्वाब सराइकी शायरी है ये वल सराइकी शायरी इंसान दोस्ती वो मेरी सराइकी विच किताब है ये मतलब ये वो चीज़ां जिन्हें मैं सराइकी वास्ते कीतन सी इवें बई मेरी किताब जी है ये जदीद सराइकी शायरी तनकीद तहकीक जिसको बहुत ज़्यादा इजराई में लिए और सारे
لیکچر ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਤੇ ਉਹ ਪੜ੍ਹਨ ਸੀ ਸਹੀ ਟੈਸਟ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੇ ਐਮਫਿਲ ਦੇ ਲੋਕ ਪੀਐਚਡੀ ਦੇ ਲੋਕ ਪੜ੍ਹਨ ਸਰ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਤਨੇ ਵੀ تنقید مباحث ان پہ کہ جدیدیت کیا ہے، ماں باپ جدیدیت کیا ہے، ماڈرنزم کیا ہے، پوسٹ ماڈرنزم کیا ہے، کلونلزم ماں بعد نو آبادیات کیا ہے، نو آبادیات کیا ہے، ماں بعد نو آبادیات کیا ہے، نفسیاتی کیا ہے، وجودیت کیا ہے، انسان دوستی کیا ہے، یہ سارے مباحث میں سر میں بنا اپلائی کی تھا سرکی شریعت بڑی گل حالانکہ سرکی تے یہ پہلے اتنا ان پاسے گھٹ کم ہے اور ہاں اس طرح کا کام تنقیدی کام کو نہیں جی جی تنقیدی کام کو نہیں اور سوسائٹی تو بڑی گل ہے کہ سرکی نئے مباحث میں سر اس طرح کی نہیں ہیں ایون میں متعارف کرائیں بھی اجتہائی نہیں کیا ساختیات کیا ہے، پس ساختیات کیا ہے، رد تشکیلی مطالعہ کیا ہوں گے، یعنی کہ جامعات لیول کا ایک جی سر جس طرح اللہ تعالیٰ شکر ہے وہ جامعاتی پڑھائی بنی ہے اور جیسا کو فخر ہے سائیں کہ سارے کھلدے شخصیت کا ڈاکٹر گلاباس کا مان ہے سب کہ انہوں کا کم جڑا ہے نا جامعات پکائے ہوئے تھے یہ سارے سال پورے واسطے فخر ہے سر دیکھو نا اگر کوئی ایک اسٹوڈنٹ وہ جامعہ کا ہے پیا یا پرائیویٹ اسٹوڈنٹ ہے اگر تو وہ کال کر جناب میں تھوڑی کتاب پڑھتے بیٹھا اور میں ایم فل کرنا پیا اور میں پی ایچ ڈی کرنا پیا تو کوئی تشفی ملتی ہے نا میں کچھ کی دیتا میرا میں کو نقشی نہیں زمین تھی بھیجا آئی تو میں اپنے ایک نقش تھا ثبت کیتے کہ میں اپنے ایک نقش چھوڑی بنا کہ جنہیں لوگوں کو جو اٹریکٹ کی تھی اپنے پاس اور دوہری چیزاں سر کہ ایسا لکھت کے پاس یہ اخبارات میں بہت سارے مضامین لکھن سے بالکل ایسا پڑھتے رہے اخبارات سے خوشی کی گال ہے کہ لوگوں نے ساری لکھت کو بھی قبول کیتے اور اگر ریڈیو سے بیٹھ کے پروگرام کیتے ساری انہوں نے گفتگو کو بھی قبول کیتے جی جی اچھا یہ ظاہر ہے کہ بھی بندہ لکھنے کا ہے ماشاء اللہ آپ ان پاس آئے ہو تو ضرورت پیش آتی ہے جڑے بندہ لکھ پاتے کہ کہیں وڈے کوئی لکھوں چاہ لوک پلک کوئی شاعر استاد یا کوئی سر میں خانمد بھٹی صاحب کو باقاعدہ اصلاح کے لیے اچھا اصلاح جی خانمد بھٹی صاحب نے میرے کو بہت زیادہ گائڈ کی تھے میں نے شہری دی کالج کے بھی استاد محترم ہیں شہری دی بھی استاد محترم اچھا اچھا ماشاء اللہ اس کے بعد تھوڑا جڑا ایک خاص سبجیکٹ ہے کہ انسان دوستی کے حوالے انسان دوستی دے تھوڑے وضاحت کرے سو کہ تساں انسان دوستی کو کیڑے حوالے نال سمجھے کہ بنائے ہو بنیادی طور پر تو ہیومنزم نے صحیح موومنٹ ہی بیسٹ جی جے کو تساں اردو کی یاد ہے کہ جی میں احمد جن قاسمی نے آتے کہ انسان عظیم ہے خدایا یہ دراصل انسان دینا عظیم ہونے کا اعتراف ہے کہ کچھ جڑی ادیان ان کا اپنا اپنا نظریہ ہے پیا لیکن اسلام نے یہ آتے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نہ انسان کو احسن تقویم بنائے کہ میں ان کو بہت خوبصورت بنایا کھیل کے میں بالکل اور میری روح انسان کے اندر موجود ہے پیا لہٰذا میرا جو تحقیق یہ ہوئی پیا کہ کوئی ایسا قانون باہم جتنے بڑے لوگ بھی بناون زمینی لوگ بناون اگر وہ قانون وہ ضابطہ وہ چیزاں انسان واسطے تکلیف دین میں تو وہ کوئی اچھی چیز اچھا اور وہ بھائی پروٹیگرس نے آکھا ہے قبل مسیح کہ مین از دا میئر آف ایوری تھنگ کہ کہیں چیز کو جانچ کا پیمانہ انسان ہے انسان اگر وہ شے انسان واسطے نقصان دہ تکلیف دہ ہے تو وہ قانون ضابطہ درست ہے لہذا جو کچھ بھی کرو انسان دی فلاح واسطے انہیں سے دو نظریات ہیں کہ انسان دوستی عظمت بشر دا اور فلاح بشر انسان کو عظیم تصور کرو وہ کو ریگارڈ دو وہ جتا ہے پیا سارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی سر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی درس انسانیت دی سر یہ ہے نا مطلب اور وہ آپ ہی محسن انسانیت کوئی شک
ہاں باقی سب تو جی جی مطلب سارے چیزیں بیس ہوا ہے نا سی ہاں یہ اسلام نے یہ چیزاں یہ لائن دی تھی بالکل گورے کو کالے پر کالے کو گورے پر بالکل آخری انہوں کا جی خطبہ ہے جی جی عربی کو اجمی پر تو وہ مطلب بیسک پیرامیٹر یو این پہ پر بہتر وہ ہے کہ جڑا نا متقی ہے جی جی سارے ہوں مقصد وسیع بھی تو سدے بھی ہیں اساں ٹھیک ہے وہ اپنا پہلی کرنے ہیں انہوں کی سنت بھی ادا کرنے ہیں لیکن اتنا وقت بھی اساں ان سٹیٹس کھڑ رہے ہیں کہیں اساں کہیں کو آدھے یہ ساری زندگی چ کمی ہے یا اس قسم ان کے متعلق تھوڑا کیا خیال ہے کہ جڑا نا اساں سارے کو مساوات یا میرے دے سر دیکھو نا یہ جتنے انسان ہیں اپنا اپنا ذہن کن کے آندن اور اپنا اپنا مزاج کن کے آندن میرا خیال ہے کہ کوئی بھی جڑا مذہب ہے کیا اور کوئی بھی جڑا بڑا انسان ہے کیا وہ کدیں کہیں تو آپ نے کم کر نہ سمجھنا چاہیے اور انسان کم تر ہے بھی نہ یہ بھی نا یہ انسان سارے پیشے انسان یہ یہ پیش سارے پیشے ان پہ اور ان نسل میں جنہوں کوئی آدھا نسل نہ بننا سر ان قوم کو جاننے بھی دی قوم ہے وہ بیچارہ غربت کا شکار تھی کہ نہ سی وہ اگر بال کٹن لگے نا تو پتہ یار فلانی قوم دا ہے پیا اور یہ بال کٹے نہ بیٹھے تو اس کو کدی نہیں نہ وہ تو اس کو جانتے بھی نا سی اس اگر یا تو نہ سڑے سو یا اصل کاسٹ کرے سو کان کرے سو لیکن ہر بندہ اس کو نہیں جانتا بھی یہ قوم ہے پیا وہ والا 15-20 سال بعد نہ سر وہ اپنے پیشے کے نال نہ اٹیچ تھی ویندے وہ اتنا اندر نہ پکدے اپنے پیشے دے نال نہ سر کہ ان کی جڑی اصل قوم ہے وہ پیچھے ہٹ پیندی ہے مبارک علی نے یہ آکے کہ یہ جڑا پیشے دے نال جڑے ہوئے ذات ہیں نا سر یہ پیشیاں دی وجہ کو ہی یہ معروف تھی کہ اور انگریز نے کو میرے خیال سے زیادہ سر اس کو ممکن انہیں سٹریم لائن کا چھوڑا ہوئے لیکن سارے ہندو معاشرے بھی تو پہلے ہی ہندو معاشرے جی خاندانی پہلے تقسیم سے ہی کھڑے ہاں 4 خاندان الگ الگ بٹے کھڑے ہیں بالکل تو وہ مبارک علی سے یاد ہے کہ جڑے ویلے اگر وہ امیر تھی وجہ سی وہ امیر تھی کہ جڑی ذات چاہے بڑھ بنے اب اپنی ذات بڑے جڑی انہیں ذات ہے پئی لہذا کوئی سر کوئی کمی کو نہیں کوئی نہیں نہ کوئی طلب کوئی نہیں نہ کہیں دین نہ بلکہ میں سمجھتا کہ حضور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے کپڑے سیتے خود اپنے ہاں جتی گڈی ہے اور حضرت علی جڑے شیر خدا ہیں اور میں کئی دفعہ وہ اتنے ہون دے باوجود سارا کچھ وہ بلیاں دے وہ یہودی دے باغ وچ کے مزدوری کریں تو وہ سارے واسطے ایک سبق دے گا سر گزارش ہے کہ کوئی بندہ جی سر کوئی بھی اچھا انسان نا وہ کتنی بے گا اپنے آپ تو کم کرنا انسان کم تر ہے بھی نہ جی آج کل مقصد ہے کہ ایکو ساکو اویئرنیس دینی چاہیے سر ضرور دینی چاہیے اور میں تو پہلے بھی آپ کہتے نا سر کہ جو جن جیب چ ہوسی نا سر وہ کچھ بڑے سی تو سب بہت سونی گل کی اگر ان دی جیب عزت آندر تکریم آج دی انکساری ہے بالکل تو وہ بڑے سی اگر ان دے اندر تکبر نفرت غرور ہے پیا ویسے بھی حاضرین محترم سامعین محترم دو رستے ہیں دن کی دے ایک محبت دا خلوص دا عاجز دا انکساری دا علم دا تعلیم دا اور وہ چاہے پیا نفرت دا غصے دا تکبر دا اے انسان دے اپنے اختیار ہے جڑے رستے تے اتر جڑے رستے تے اتر اچھا تساں یہ سو کہ سریکی دے حوالے نال جڑا سارے وسے وچ اج کل کام تھیندا پے تساں کیا سمجھدے ہو کہ یہ جڑا ہے نثر دے وچ ساکو اگر اجا کام کرن دی ضرورت ہے سریکی دے وچ یا شاعری جڑی ہے وہ تو بہت تھیندی پئی ہر جگہ تے تھوڑا کیا خیال ہے سر نثر تے بہت سارا کام تھینا باقی ہے اچھا مثال کے طور پہ ارے لیے جنا ڈسٹرکٹ ہے پیا جی تو 100 شاعر مل گئے سن اور ایک بیکل بات کے شاعری بات ٹھیک ہے ایک ناول نگار کوئی ٹھیک ہے نا سر اچھا ایک بھی افسانہ نگار افسانہ نگار لکھے ہو سن میں بھی افسانے لکھے لیکن کوئی کتابی صورت کو نہیں تو سارے کو جی نثر دی نا بہت ساری
कमी मौजूद है। और उनकी वजह भी है ना कि नसर ठहराव वाला काम है। तेरा वाला काम है और ये तो शेयर तो असां मोटरसाइकिल ते वेंदे पिया आहियूं, ठीक है, शेयर हाँ। थींदा वेंदा आहिनि। नसर वो कम नहीं सर, इन वास्ते नसर च बहुत सारा काम करना है। तहकीक भी में वो तो बहुत ज्यादा नसर है सर, और नसर है जी नसर है। और अच्छा ते हुणे कि भी सारे सामीन जड़े ना और नाजरीन दे बैठन तो को और तुसा ये दसो कि रेडियो एफएम ते तोरा एक मकबूल प्रोग्राम चलदा पे वसेफ रंग ते एक कदा को तुसा शुरू कीता होए ते सर 20 साल तो ठीक है 20 साल कमाल है और कंटिन्यूअसली जी का अच्छा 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 ਉਹਦਾ क्या फॉर्मेट होते पर सर उन्हें चाहिए कि गुफ्तगू जी है 3 ਤੋਂ 5 ਮਿੰਟ तक मैं जी खास मौजू की गुफ्तगू होती है ये मैं हुणे अर्ज की थे भी सियाने आदमी की जिंदगी से दूर रस्ते हैं हाँ ठीक रस्ता मोहब्बत आना है आशी आना है इंकसारी आना है सही और एक रास्ता जो है नफरत आना है तकबर आना है गुरूर आना है चोर बाजारी आना है रिश्वत आना है धौन धमकी आना है पिया जबर आना है पिया ये तो अपने अख्तियार च सके को जोड़ दे इस तरह की गल करके मेरे ख्याल में अखान जेड़े सर जी अखान पुणे जी वो तुम काफी अखान भी देंदे हो और ये बहुत सोहना बड़ा प्रोग्राम हो रहे नाद नदावे हाँ पुत्र बजावे हाँ बहुत सारे अखान भी अच्छा अच्छा ते हुण साडे नाज़रीन जेड़े ना वो चाहते कि तुसां अपना कोई कलाम भी अता करो अच्छा सर मैं अर्ज ये कह रहा कि चूंकि मैं बाकायदा मुशायरे च बहना कहनी नहीं जी ਤਾਂ ਕਲਾਮ में कुछ न कुछ जरूर याद हो सी पिया ते मैं कुछ जोड़े जी जी मारे ने बिस्मिल्लाह हर पासे शर्ते छेड़े हिन क्या बात आ खैर अल्लाह शला खैर हो खैर होगी हर पासे शर्ते छेड़े हिन आ खैर खैर अल्लाह अल्लाह चला खैर होगी अब्बास में ते को हाल दे मां कुछ तो सुन माशाल्लाह खैर हो चला खैर वाह मेरी अख दे रस्ते टुरदा आ मेरी रूह तई आ आहा शला खैर होगी आहा ना मैं ते तू दे छिड़े दा भला सादा क्या चला शला खैर खैर होगी वाह वाह और इमें यार उलामे हुंदन पे हम्म, सको सदके आप बलामे हा बहुत अच्छे दो चार कोई लफ्ज मोहब्बत दे बस प्यार दे नाल अलामे हा क्या बात बिल फर्द अब्बास जी नहीं निभदी सको अंगली भन समझावे हा बहुत अच्छे असां सिझा से तेरी धरती दे हाय हाय सको अटकल नाल नहावे हा। लहावे हाँ वाह वाह और वाह ये प्यार ता सीप दा चोला है वाह सही सीते सीप अधरोड़ता ना वाह ये प्यार ता सीप दा चोला है सही सही सीते सीप अधरोड़ता ना तॾे सर सामन लंघ आए हुन तपदी धुपते टोरता ना बहुत अच्छे बहुत तू सादी अकदा सोजल हई सकूं देख करई मुंह मोड़ता ना मर गए अब्बास के नाल न टुर मर गए दिहात को छोड़ता ना जोड़ता ना बहुत अच्छे और तेरे ना दे सदके जीवन दी हाँ चस आ गई है चस चेंदे कहते पे तेरे ना दे सदके जीवन दी चस आ गई है दस चस चेंदे प्यूं तेरे रस्ते यार वटावण दी दस आ गई है चस चेंदे पियो वाह वाह तेरे साथ च कसदे होके हन वाह कस आ गई है चस चेंदे पियो बहुत अच्छे अब्बास सैलाबी लोग खासे तस आ गई है चस दस चेंदे चंदे पियो। दस आ जी गए और इहदे नाल ही गणवा जोड़ा सी कि क्या आखूं क्या ए सामणी है वाह हिक फेंग विसाल दी बस नहीं आई बहुत अच्छे तेरी दस नहीं आई बहुत अच्छे क्या आखूं क्या ए सामणी है हिक फेंग विसाल दी बस नहीं आई तेरी दस नहीं आई हंज रोज धमाला पैंदी रही अख मुईकू कहंदी तस नहीं दस आई नहीं आई तेरी दस नहीं आई बहुत अच्छे दिल कमले को समझेंदी हाँ उनदे प्यार च तैकू कस नहीं आई वाह वाह तेरी दस नहीं आई तू नहीं आया ई सामण दी सकू यार आवाज कोई चस नहीं आई तेरी दस नहीं आई बहुत अच्छे और एक डोड़ा में रात का पढ़ता पे मेरे को बड़ा जी जी भांदा भी है रेडियो पाकिस्तान मुल्तान तो खैर वो नशर है डॉक्टर मुजम्मिल साहब जी का नाम की अस्सलाम वालेकुम सर जी डॉक्टर गुलबाज साहब दा असां इंटरव्यू कंदे पे तुहाडा कोई पैगाम होवे उन्हां वास्ते या कोई गाल मोड़ करनी होवे सही है सही है ठीक है सर ठीक ठीक जी बस 5 मिनट। वाले 5 मिनट बाकी रह गए
ਜੀ ਜੀ ਉਹ ਆਦੇ ਪਨ ਕਿ ਸੋਹਣੇ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨਾਲ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੇ ਕਰਾਂਦੇ ਹੋ ਠੀਕ ਤੇ ਸੋਹਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਸਲਾਮ ਦੇਵਾ ਬਸ ਤੇ ਇਹ ਦੋਹੇ ਤੁਸੀਂ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸਰਾਇਕੀ ਸਾਡੇ ਅਦਬ ਵਿੱਚ ਅਹਿਮਦ ਖਾਨ ਤਾਰਿਕ ਜਿਹੜੇ ਦੋਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਰੂਫ ਹਨ ਜਾਂ ਬਿਨਾਂ ਕੋ कहना तो समझो कि मैं सर मैं एक थोड़े देर थोड़ी क्लैरिफिकेशन कर छोड़ा जी जी कि आख्या वेंदे कि सिर्फ शायरी च न सर जी दू बन के आइन शायरी नसर ढिसरे बन के आइन नावल है अफसाना है दास्तान है नावल टिपना शायरी में बुनियादी तौर पर दू बन के आइन ठीक है गजल है हाँ एक नाम गजल के अलावा जितने भी इन पे सारे नज़म हैं हमद है नात है सब कुछ ये हुण तां अॼु बदल छोड़ी नात दी गज़ल दे आम लग गई है तां बुनियादी तौर पे मसलवी है कथा है रुबाई है सारे नज़म हैं अच्छा ॾोढ़ा भी नाज़म है वाह मुख्तसर नाज़म में सारे बहुत सारे शोरा कराम मैंने सब मेरा पहला मित्र है दूजे नाल नहीं मिलता दूसरा तीजे नाल नहीं मिलता ये चौथे नाल अगर ये हिके मज़मून ते हिन तो वो ॾोढ़ा है वरना दू शेर इन पे हाँ पूरा नहीं वो फर्द नहीं वो फर्द मिसरे भी इन पे मिसरे भी बाद औकात चारे मिसरे ना मौजू भी आपस में नहीं मिलता अहमद खान तारक कीमत से बड़ा शायर है पिया शाकर मेहरवी बड़ा शायर है पिया मुस्तफा खादम बड़ा शायर है पिया जमशेद नाशाद है पिया मुख्तार नगारी है पिया सरवर करबलाई ये थोड़ी लिखते पहन से हाँ ये तो खैर डोड़े लिखे ठीक है ना मोमिन मौलाई है पिया मजबूरी से खैल भी है पिया ये बनते भी मुख्तलिफ शायर जिन्हों को पता है भी डोड़ा हिके थीम दना है अगर डोड़े जो दू थीम आता ना सर तेने वेंदे राह विच कंध आ गई नहीं तो हाल हबीले चौहा तेदो औहा तेरे वेंदे राह विच कंध आ गई नहीं तो हाल हबीले चौहा तेदो औहा ई नित को लांदियां एक बैकू गल्ला रोंदे रहे कि मैं सादे खाप दसूं हा मन पर चऊं हा ई नित को लानियां अखियां को तदी अख दे नाल मंगाऊं हा झुमरी पऊं हा बहुत आबास नहीं बेदे साथ दिता तेरे लथे चोले पऊं हा नित ठमकाऊं हा एक भी थोड़ी मैं को बड़ी खूबसूरत लगी जेडी तुसा वो मर्दम शुमारी दे हवाले नाल एक गजल सी जेदा मुखातब है पिया मर्दम शुमारी वाला बंदा ना सी वो आए तो मैं को ना सी वो आके सी मैं तो ना तो पढ़ी खड़ा सी ते मैं चाहना थी तुसा अपने मुंह सौ भी तोरा पेशा क्या है मैं क्या मैं को ना तू शार दना झुमरी लिख सही वाह क्या मैं तो अपने शहर दा झुमरी हाँ पिया वो कि में सही मैं कि यार मैं को तो ना इस शहर दे गलियां ही प्यार की वाह अगर सी वो कि मैं कि यार मैं गली विच निकला ना सी दूरों सारा जरा बुहारी ने मैं को देखे तो हाथ रोक हिंदे सही वो बुहारी नहीं लेना ओदे दी धूर ना इन ते न मने इन तो कोई बात को प्यार क्या में देखना इन वास्ते मैं आखे कि जन्ना बंदे गिनन आला जीवे मैं की ते ना शाही लिखे वाह वाह लिखे तवत मैं को मिशड़ा शारदा सांझा झुमरी लिखे बहुत खूब असां पिड़ते बाहमण आले ढोले माहिए गावण आले पीर फरीद दी काफी लिखे पिड़ते नचदा दोली लिखे वाह वाह और रिस्क मनावण आले मालिक सारी किस्मत लिख दे वेले वाह मेरे लेख च जो भी लिखे ओदी किस्मत चूरी लिखे और ए उंदा एहसान है जीवे वाह मैं को यार आबास सदेंदे वाह ए उंदा एहसान है जीवे मैं को यार आबास सदेंदे उंदी मर्जी जो आके भल मैं को उंदा बेली लिखे वाह वाह बंदे गिनन आला जीवे मैं कीते ना शाही लिखे अच्छा डॉक्टर साहब आजकल का जड़ा एक सोशल मीडिया पे जैसे देते पे सारी सराइकी तो बहुत कदीम जबान ते ये जड़ा उथा एक जो सराइकी के खिलाफ चलता पे असल हर जबान का एतराफ करेंगे हर जबान का एहतराम करेंगे क्या तुस समझते हो कि सारी सराइकी को भी उनको यो जा एहतराम करना चाहिए गुजारिश है तमाम कि इतना जितने भी लोग रहने पड़ना सारे एक पैदा इतराफ करें
جڑا وہ دیگر زبان پشتو والا ہے جو پنجابی پسند پنجابی بھی سرائے پاکستانی جتنے زبان ہیں وہ ایک خوبصورت پھول ہے نا سر عرض ہے کہ ہر زبان دے وچ دو چار لوگ تے بیٹھے ہوندے ہیں نا ان دا مطلب یہ نہیں ہوندا کہ وہ پورا قبیلہ سارے خلاف ہن مطلب ایک وقت آیا کہ دو پاکستان دے بارے مختلف رائے رکھے نا جی جی اصل کو سارے دہشت گرد تھوڑی ایسے ہاں نہ بس وہ کوئی نہ کوئی بندہ ایسا ہونے پیا جڑا پوری سیکٹ کا کلٹ کا نہ کرے امیج خراب کر دے ورنہ میرے بے شمار لوگ ہیں جڑے پنجابی ہیں اور بڑے جگری یار انہیں اصل جڑے وہ پنجابی ہیں پہ وہ اصل میں جگری جا رہے ہیں پہ بالکل سر وسیع پیمانے پہ نا سر اعتراف ہے پیا جب انٹرنیشنل اپنا جب سب کو مطلب ہے کہ یو این او نے آ چھوڑے بھی سر کی زبان ہے ہن کیا گھبرانا لگا ہن کوئی کو اچھا ویسے تھوڑا کیا خیال ہے کہ جی ہوں پنجاب حکومت یا ساری ریاست کا خیال ہے کہ بال کو ماں بولی اپنا تعلیم دینی چاہیے وہ پنجاب دے کچھ سکولوں انہوں نے وہ بھی گاز کر چھوڑی تو یہ افیکٹو ہے سر دنیا پوری دنیا ماں بولی پڑھی ہوئی نا ماں بولی میں ایڈا یقین ہے پیا کہ اگر ساری جڑی سائنس جڑی ہے پئی یہ اگر ساری سرائکی بھی ہوئے ہاں تو اتھاں دنیا دے قابل ترین ڈاکٹر ہونا انگریزی نام اور دی بجائے کو سارے ذہین ترین بچے رل گئے نہیں کیا خیال ہے سارے جڑے ہوں کار جو خراب تھی دی وہ کوئی بی ایس سی انجینئرنگ تھوڑی ہے انجینئرنگ تو کون ایسا جو کار ہن کے بنے ہیں روکو یار روکو سر روکے ان کی آواز ایسے نہیں بھی فلانا ہے انہوں نے کھولو سی وہ ایگزیکٹ اون جہاں تے ہاتھ لینے تھے اور کو ٹھیک کر دیں بالکل سر یہ نا ڈگری ایک پیش ہے اور چونکہ جڑے انگریزی خاص طور پہ یہ تو بھی سبق خاص کلاس ہی آ گئی جی لیکن انگریزی پڑھنے کے پیسے ہو سن تو وہ بان پڑھتی تو وہ ڈی ایم جی آتی اور پیسے آتی اور اسی رستے تھی جہاں غریب بندہ ہے نہ وہ ایف سی جی سی بھائی چلتی نہ وہ پڑھتی تو نہ ایچ ای ایس این ہوتے ایچ ای سونی نو سی پی جائے مر سونی نو سی پیا سر اگر یہ تعلیم مادری زبان چ ہوئی بہت بڑی مہربانی ڈاکٹر صاحب بہت سارا وقت بھی دیتے تھوڑے نال تا بہت سارا تھوڑا کام ہے تھوڑے ایک پروگرام ہی تھوڑا ہے انشاءاللہ وقت بھی اساں تھوڑے نال ایک نشست کرے سوں تے اے دسو کہ پچھلے دیاں تساں اتنا پارٹی ہاؤس دا ایک شعرا ادبا اور ان لوگوں واسطے اسٹرگل کی ہے تساں دے صدر بھی دے سب فخر ہے تو او دا کیا کہ پہلے بھی تو لوگ پہنچے سر بنیادی طور پہ عمارت کے اوپر کھنڈر بن گئی ہے وہ سارے ڈپٹی کمشنر صاحب کا دکھا سروس ہے ان کے بعد محترمہ میرا بیدار صاحب آئے تھے ان لوگوں کے ملنے سے بہت سارے احباب ملے تھے سبھی ملے بھی ملے سن تو وہ اصل وقت کوشش کی تھی بھی اس کو کرو انہیں بھی خیر بہت کم کرتی تھے بنیادی طور پہ معاملہ ہی نا فنڈنگ والا وہ کمیٹی کی بلڈنگ ہے اور کوئی گورنمنٹ کا پیسہ کیوں نہ کمیٹی والے پیسے کو نہیں صرف تنخواہیں دے پیسے کو نہیں پر اندر یہ کہ صابر عطا صاحب اور چونکہ میرا اتنا ریڈیو پہ آبن ہے اور اتنا آج کل آندن اپنا یاسر کیا نام ہے یاسر عرفات صاحب انہوں کو گزارش کی تھی سے انہوں نے کہا ٹھیک ہے اگر کنسیپٹ کیا ہے میں کہ یار کہ ہم وہ جگہ منگتے ہیں کہ کمیٹی منگتے ہیں کہ سب کچھ جگہ مل انہیں کہ میں پورے سو اساں تے ایک روم کر دیتے اور تو ڈٹھے ہوئے الحمدللہ سلسلہ چل پی سی اچھا یہ تمام تنظیمات اس مائک میں اسا فیس بک تے بار بار لکھتے بھی ایک کہیں لیا فروغ ادب ثقافتی نہیں ہے نا سی بعد میں فروغ او آدن کے بعد میں ادب فروغ ادب دا جائے میرے خیال تساں این دے سارے پروگرام دے ذریعے سر میں فیس بک تے بھی سب کو آ کے بھی آؤ ہاں سب لوگ یہ سارے لئیے دے جتنے بھی تنظیمیں ہیں وہ اتنا پروگرام کر سکتے بالکل کر اور ایک اچھی سر بالکل کر نا انہوں نے بس ہے پیا اوپن ہے پیا جڑا بھی بندہ آوے سی اور بہر ملاقات دا ایک اچھا سلسلہ شروع کیتے اچھا این پروگرام دے آخر تے تساں این سارے تھل رنگ دے حوالے نال کوئی پیغام دے سو میں سب تو پہلے تو پہلے بھی آ کے میں بھی آخنا بڑا اچھا سلسلہ ہے پیا اللہ سی تو کوئی چانس دیتے ترمان فرید صاحب کو تو آگو کہ مائک کے ذریعے آواز کے ذریعے تو صدوقت تک پہنچتے پہ ہو اور اتنا جس ٹائم گفتگو ہو سی نہیں سی تمام معاشرے نے سر پیور تھے
ਆਪਣੇ ਮਕਾਲਮੇ ਨਾਲ ਡਾਇਲਾਗ ਨਾਲ। ਇਵੇਂ ਸਰ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਬੈਠੇ ਵੇ, ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਇੰਪੈਕਟ ਹੋ ਸੀ ਔਰ ਇੱਕ ਨਿਮਾਰ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਦੇਖ ਸੋ ਵੀ ਸਮਰਾਟ ਜਿਵੇਂ ਗਲੀ ਗਲੀ 'ਚ ਨੇ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਨੇ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਸਕੂਲ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਕੂਲ, ਲੋਕ ਅਸਨ ਵੀ ਕਾਥੀ ਗਏ ਵੀ ਹੁਣ ਇਹ ਵੀ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਨਾ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਬਦਲੀ ਕਿਵੇਂ ਹੈ, ਸੋਸ਼ਲ ਇਹ ਮੀਡੀਆ ਇਥੋਂ ਬਦਲਣ ਨਿਕਲਣ ਨਾ ਬੱਚੇ ਜੇ ਨਾ ਸਰ। ਇਹ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸਟੂਡੀਓ ਹੈ ਇਹਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਸੀ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਸਿੰਘ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਡੇ ਸਦਰੰਗ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਵੇਲਾ ਤੋੜਕ ਪੁੱਜਾ। ਆਪਣੇ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਸ਼ਮਸ਼ਾਦ ਸ਼ਰਾਈ को ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਗੁਲਬਾਨ को ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤਾਂ। ਅੱਲਾਹ ਸੋਹਣੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼।